अस्सलामुअलैकुम जी, मैं हूँ आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एनी की दुनिया। और आज का व्लॉग जो है बहुत ज़्यादा ख़ास होने वाला है। मैं बहुत सारी बातें नहीं करूँगी क्योंकि इस व्लॉग में मैं खुद भी सुनना चाहती हूँ और मैं क्योंकि अवेयरनेस की कमी है, हम लोगों को बहुत सारी चीज़ों के बारे में नहीं पता होता। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है डायबिटीज़, क्योंकि पाकिस्तान नंबर 1 पे आ चुका है डायबिटिक पेशेंट। यहाँ पे बहुत ज़्यादा डायबिटीज़ बहुत ज़्यादा है और हमें नहीं पता कि इसका इलाज किस तरह से करवाना है, हमें क्या चीज़ें करनी है क्या चीज़ें नहीं करनी। इस चीज़ में हम बहुत गलतियां करते हैं और बहुत बहुत बड़ी बीमारियों को दावत देते हैं। तो इस टाइम यकीनन आप जानते होंगे मेरे साथ और चैनल्स पे भी होते हैं और माशाल्लाह एक मशहूर शख्सियत है। डायबिटिक जो पेशेंट है उनके लिए समझे एक अल्लाह की तरफ से ऐसा वसीला है कि इनकी जो दवाइयाँ हैं माशाल्लाह वो ऐसी हैं कि आप जब उन दवाइयों को लेते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह 3 महीने के बाद आप जो है वो डायबिटीज़ को अल्लाह हाफिज कर देते हैं, एक सेहतमंद तंदुरुस्त जिंदगी जीते हैं। मेरे साथ हर्बलिस्ट मौजूद है डॉक्टर फ़हीम इदरीसी साहब, उनको मैं वेलकम करूंगी, टाइम बिल्कुल नहीं ज़ाया करूंगी। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी डॉक्टर साहब, मुझे थोड़ा सा पहले स्टार्ट में ये बताएं, ये जो शुगर है क्योंकि व्लॉग है इस पे मैं चाहूँगी कि लिमिटेड टाइम पे हम अवेयरनेस दे सकें। मुझे बताएं कि शुगर जो है बेसिकली ये चीज़ क्या है, जो एक मर्ज है। हम कहते हैं कि शायद ये टेंशन से होती है, अब हो तो गई टेंशन से, डिप्रेशन से या ज़्यादा मीठा खाने से या मोटापे से। अब उसके बाद क्या ये अगर बीमारी हो गई है तो इस बीमारी को होने से कौन सा ऐसा हमारा बॉडी पार्ट है जो काम करना कम कर देता है या बंद कर देता है? जज़ाकल्लाह। सबसे पहले देखने वाले नाज़रीन से रिक्वेस्ट करूंगा कि इनके चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और डायबिटिक के हवाले से बड़ा ही इंपॉर्टेंट इनका सवाल है और बहुत ही इंपॉर्टेंट बात हम करने जा रहे हैं जो कि शायद अमूमन हम एक आम प्रोग्राम में नहीं कर पाते, कि बेसिक हम चीज़ें बताएंगे आज के प्रोग्राम के अंदर। असल में लबलबे की वर्किंग, पेनक्रियाज आपका कंप्रोमाइज़ हो जाता है, जिसको फिर हम हर्बल मेडिसिन से या परहेज से या फिर वॉक से एक्सरसाइज से कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। तो जब आपका लबलबा ठीक होगा, आपकी इंसुलिन जितनी बॉडी के अंदर आप इंटेक करते हैं ग्लूकोज, और उसी मकदार का जब तक इंसुलिन रिलीज़ नहीं होगा और बाइंडिंग नहीं होगी तो वो आपकी बॉडी के अंदर शुगर लेवल बज़ाहिर ग्लूकोमीटर में हमें नज़र आ रहा होगा कि ज़्यादा है, मगर वो नज़र आना इतना ज़्यादा ख़तरनाक नहीं होता। जो आपकी बॉडी के अंदर ग्लूकोज लेवल आपको नुकसान पहुंच रहा होता है, आपकी अज़वाजी ज़िंदगी, आपकी एक वर्किंग लाइफ, आपकी नींद, आपका जागना, आपका चलना फिरना, उठना बैठना, आपके चेहरे की रंगत, इवन के आपकी खूबसूरती कंप्रोमाइज़ हो जाती है। तो डायबिटिक के लिए बेहतर ये है कि आप एहतियात कीजिए, और एहतियात कहते हैं कि वो अफसोस से बेहतर है। बिल्कुल। अच्छा मुझे बताएं, जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं अगर इनको कोई जख्म लग जाता है तो वो जख्म ठीक क्यों नहीं होता? और चाहे वो हाथ पे है या पाँव पे है, पैर की उंगली पे है, तो अमूमन मैंने पेशेंट देखे हैं कि जिन लोगों का फिर पैर भी काटना पड़ जाता है, उसकी क्या वजूहात होती है? ग्लूकोज लेवल जस्ट लाइक आप किसी भी जख्म पे चीनी रख के बांध दें, ज़िंदगी में वो ठीक नहीं होगा, नासूर बन जाएगा। तो ये ग्लूकोज लेवल जब आपके ब्लड वॉल्यूम के अंदर बढ़ जाता है तो वो फिर मुतालिका जगह पर जाके वो आपके ज़ख्म को कभी नहीं भरने देता, क्योंकि एक तरफ ग्लूकोज जो एनर्जी प्रोवाइड कर रहा होता है उस ज़ख्म को, तो दूसरी तरफ आपके जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, वाइटल फोर्सेस हैं, वो वहाँ पे काम उस तरह से नहीं कर पाती ग्लूकोज के लेवल ज़्यादा होने की वजह से। यही वजह है कि आपको ग्लूकोज लेवल अपनी बॉडी में कंट्रोल करना होगा, वरना आपके हाथ पाँव, आपकी उंगलियां, इवन के आपके बहुत सारे ऐसे पार्ट्स हैं, कुछ तो ज़ाहिरी तौर पे ज़ख्मी होकर काटने पड़ जाते हैं और कुछ वर्किंग करना छोड़ देते हैं। ठीक। अच्छा अब मुझे ये बताइएगा कि जो नए शादीशुदा जोड़े हैं, क्योंकि अब जो डायबिटीज़ है वो पहले अगर मैं छोटी थी तो मैं ये सुनती थी कि एक एज आती है तो उसके बाद आप डायबिटिक पेशेंट होते हैं या आपका बीपी हाई होता है। अब बहुत कम उम्र बच्चे, यानी कि पैदाइशी भी लोगों को बच्चों को शुगर होती है और बहुत कम उम्र बच्चों को भी होती है और जवान जो नस्ल है उसको भी शुगर होती है। तो जब आप इतनी कम एज में डायबिटिक पेशेंट बनते हैं तो यकीनन एक आप मैरिड लाइफ जीने में बड़ी मुश्किल होती है। फिर क्या इसमें बांझपन भी हो सकता है? इसमें क्या नस्ल बढ़ाने में भी मुश्किल हो सकती है? क्या शुगर इन चीज़ों को भी नुकसान देती है? आपके एक सवाल में बहुत सारे सवालात हैं जी। अगर हम इसको बर्फिकेट करें और आपको मैं जवाब देना शुरू करूं, सबसे पहले तो ये कि ये जो आने वाली अब नस्ल है ये बहुत ख़तरनाक एक ऐलान होने वाला है, लोगों को नज़र आने वाला है कि जो गुज़िश्ता जो एक नस्ल गुजरी है उसके अंदर जो बद एहतियाती, बद परहेज़ी और अजीब व गरीब सी लाइफ स्टाइल थी, उसका इम्पेक्ट अब आने वाले बच्चों पे होगा।
جس میں بہت سارے ایسے امراض سامنے آئیں گے جو کہ آپ حیرت زدہ ہو جائیں گے جو بچوں میں ہوں گے. تو اس کے لیے ابھی بھی وقت ہے. اپنا لائف اسٹائل تھوڑا سا نیچرل کیجیے, اپنا فوڈ اسٹائل تھوڑا نیچرل کیجیے, ایکسرسائز, پیدل چلنا, واک, ان چیزوں کو اہمیت دیجیے. پھر یقیناً جب ڈی این اے لے کے بچہ پیدا ہوتا ہے تو والدین بھی جس بیماری کا شکار نہیں ہو پاتے اور ساری زندگی جو وہ غلط حرکات کرتے رہتے ہیں, یعنی غلط ایک لائف اسٹائل جیتے رہتے ہیں, اس کی سزا آنے والے بچوں کو بھگتنا پڑے گی. دوسری بات یہ ہے کہ ڈیفینیٹلی جب آپ کے سیلز, آپ کے ٹیشوز, آپ کے آرگنز گلوکوز لیول, گلوکوز بلڈ والیوم بڑھنے کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں, ڈسٹرائے ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ڈسٹرب ہونا شروع ہو جاتے ہیں, انکمفرٹیبل فیل کر رہے ہوتے ہیں اور بالکل اس طرح ایک ورکنگ کر رہے ہوتے ہیں جو ان نیچرل ہے, جس کی وجہ سے آپ کی ازواجی زندگی بھی, آپ کی ورکنگ لائف بھی ڈسٹرب ہوتی ہے. اور ایک وہ والا ایک تو بیماری ہوتی ہے مردانہ یا زنانہ بانجھپن ریپروڈکٹیو سسٹم کی وجہ سے, مگر شوگر وہ بیماری ہے جو کہ نہ صرف ریپروڈکٹیو سسٹم, آپ کی پوری باڈی کے تمام سسٹم کو ڈسٹرب کر دیتا ہے. تو اس کے لیے آپ کو احتیاط بہت ضروری ہے, پرہیز بہت ضروری ہے, لائف اسٹائل چینج کرنا بہت ضروری ہے. ورنہ تو نہ صرف آپ کی ازواجی زندگی, آپ کبھی والدین نہیں بن سکیں گے, خاتون ہے تو ماں نہیں بن سکے گی, مرد بچہ ہے تو وہ باپ نہیں بن سکے گا. تو اس کے لیے آپ کو یہ نہ صرف ازواجی زندگی, آپ کے تمام معاملات ڈسٹرب ہو جائیں گے. آپ 30 سال کی عمر میں 60 سال کے لگنے لگیں گے, آپ کی پوری باڈی ڈھل جائے گی, گلنا شروع ہو جائے گی, ڈسٹرائے ہونا شروع ہو جائے گی. تو وہاں پہ آپ کو اس کی احتیاط بہت ضروری ہے. ٹھیک. اچھا آپ مجھے بتائیں کہ جو آپ کا ڈائبٹیز کا جو کورس ہے وہ ہے 3 مہینے کا, اور 3 مہینے سے پہلے کچھ لوگ 1 مہینے میں بھی میڈیسن, وہ جب آپ کی دوائیاں لیتے ہیں ٹھیک ہو جاتے ہیں, اور کچھ لوگ 2 مہینے میں, پھر آپ پرہیز 6 مہینے کا دیتے ہیں. آپ مجھے بتائیں اگر کوئی میرے یوٹیوب چینل سے آپ کے پاس آئے اور انیشا کا نام لے تو کتنے % ان کو ڈسکاؤنٹ ملے گا؟ کیونکہ میں نمبر لگا کے نا یہ ان کو کہوں گی بھی آپ لوگ اگر جائیں تو میرا نام لیجیے گا تاکہ ڈسکاؤنٹ ملے, مہنگائی بہت ہو گئی نا اس لیے. ایک بات میں آپ کے اس یوٹیوب چینل کے توسط سے کہنا چاہوں گا, ہم نے کچھ چیزیں رکھی ہوئی ہیں, وہ اس طرح سے رکھی ہوئی ہیں کہ نہ صرف آپ کے پروگرام, ویسے بھی ہمارے پاس کوئی مریض آتا ہے اور وہ کہہ دے میرے پاس اماؤنٹ نہیں ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ پیسوں کی وجہ سے اس کا علاج نہیں ہوگا. ہم اس میں ایک بات یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنا علاج کنٹینیو کیجئے, ہم آپ کے لیے دعا کریں گے, آپ ہمارے لیے اور اپنے لیے دعا کریں. کل آپ کے حالات اچھے ہو جائیں تو جو آپ کا ریمیننگ بیلنس ہے آپ وہ دے دیجیے گا. اگر زندگی بھر حالات اچھے نہ ہوں تو معافی ہے, مگر کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے حالات بھی اچھے ہوتے ہیں مگر وہ جھوٹ اور غلط بیانے سے کام لے رہے ہوتے ہیں. ان کو ہم پھر تھوڑی سی تنبیہ کر دیتے ہیں کہ اگر آپ نے برگر کھائے, آپ نے بریانیاں کھائیں باہر, آپ نے ہوٹلنگ کی اور ہمارے ادویات پہ جو اخراجات آ رہے ہیں اس کے پیسے نہیں دیے, تو پھر آپ کی پکڑ ہوگی, وہ پھر اللہ جی پکڑیں گے. اب ہم ایک ایک بندے کو جا کے انویسٹیگیٹ نہیں کر سکتے کہ آیا وہ سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے. مگر میں آپ کو بتاؤں کہ ایک صاحب تھے پچھلے دنوں, وہ یقین کریں دونوں میاں بیوی آتے تھے اور ہسبینڈ ان کے ڈائبٹک پیشنٹ تھے, ان کی شوگر ختم بھی ہو گئی, تو انہوں نے علاج فری آف کاسٹ کروایا اور بڑی بات انہوں نے کی. ایک دن مجھے وہ کہیں, میں فیملی کے ساتھ گزارا تھا, تو میرے پاس تو بڑی پرانی سی گاڑی ہے, وہ ماشاءاللہ کوئی 1 کروڑ کی گاڑی کے اندر وہ ان کے ہسبینڈ بیٹھے ہوئے اور ان کی وائف, میری جب نظر پڑی تو میں تو دیکھتا ہی رہ گیا. تو اس کے بعد ہم نے یہ تھوڑی سی ٹرم آف کنڈیشن لگائی کہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں اور آپ کسی ایسے شخص کا حقدار ہیں جو کہ زیادہ نہیں کر سکتا, بالکل نان افورڈنگ ہے, تو پھر ڈیفینیٹلی آپ کو پھر اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بھی اس کا جواب دینا. جی, پر میرا وہ آپ ڈسکاؤنٹ والی بات میرے نام پہ بتائیں, آپ کے نام کیونکہ میرے ولاگ کوئی دیکھ کے آئے گا تو وہ ڈسکاؤنٹ مانگے گا, فری آف کاسٹ کوئی سین نہیں ہوگا. جی, اس کے لیے میں نے آپ کو, جیسے کوئی بھی نان افورڈنگ ہے ویسے بھی آ سکتے ہیں, اور اگر ان کا ولاگ دیکھ کے آتے ہیں اور یہ ولاگ مجھے دکھاتے بھی ہیں اور انہوں نے ان کا چینل لائک شیئر سبسکرائب کیا ہوا ہوگا تو 10% ان کو ہم ڈسکاؤنٹ دے دیں گے. تھینک یو ویری مچ. اور کوشش کریں گے کہ مختلف اس طرح کی بیماریاں, آج ڈائبٹیز پہ ہم نے بات کی, اور پھر اور بیماریوں پہ بھی ہم جتنے ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے کوشش کریں گے کہ اس پہ ضرور بات کریں تاکہ جتنا بھلا ہو سکے ہم ضرور کریں. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو.